अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क़ससुन नबिय्यीन के सबक नंबर 15 अल-काअबतु में हम शुरू करने जा रहे हैं। काफ़ी अरसा हो गया पिछला सबक रिकॉर्ड करवा कर। इंशाल्लाह अभी कोशिश होगी कि जो है कि कुछ तसलसल के साथ आपको असबाक मिलें। तो चलें शुरू करते हैं। अल-काअबतु पिछला सबक था हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ख्वाब रुया इब्राहीमा। तो उसमें इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा था, और क्योंकि अभी बकरीद वगैरह गुजरी है तो आप उस ख्वाब से बखूबी वाकिफ़ होंगे। उसके बाद जो है यहाँ पर मुसन्निफ़ अलैहि रहमा फरमाते हैं व ज़हब इब्राहीम व आद बाद ज़ालिका। व और ज़हबा गए, वाहिद मुज़क्कर गायब। ज़हबा वाहिद मुज़क्कर गायब का सेगा है। ज़हबा यज़हबु ज़हाबन, जाना। व ज़हबा इब्राहीम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम गए। ज़हबा फेल और इब्राहीम फ़ाइल। ज़हबा फेल और इब्राहीम फ़ाइल। ज़हबा फेल और इब्राहीम फ़ाइल। तो ये हो गया फेल और इब्राहीम हो गए फ़ाइल। जैसा कि आप लोग जानते हैं, हम तरकीब में तफसील नहीं जा रहे हैं, बस कौन फेल होगा, कौन फ़ाइल होगा, कौन क्या बन रहा है, वो चीज़ें देख लेंगे। तो फेल फ़ाइल मिलकर जुमले फेलिया हो गया। उसके बाद है वाउ, ये हुर्फ़ अत्फ़ है। आदा, ये भी फेल है। आइन वाउ दाल इसका मादा होगा। आइन वाउ दाल। आद यऊद औदन, वापिस होना, लौटना। ये भी वाहिद मुज़क्कर गायब का सेगा है। व आदा, और वो वापिस हुए। कौन वापिस हुए? इब्राहीम अलैहिस्सलाम। व ज़हब इब्राहीम व आदा बाद ज़ालिका। यानी मुसन्निफ़ अलैहि रहमा फरमा रहे हैं कि रोया इब्राहिम जो था, जिसमें हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को जो है ज़बह करने का देखा था ख्वाब, और जो है जिसी से बकरीद की जो है हम लोग की कुर्बानी जो है हमारे लिए मसनून कही गई। तो मुसन्निफ़ कह रहे हैं कि उसके बाद जो है कुछ अरसा थे, उसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम चले गए। वह आदा बाद ज़ालिका, और उसके बाद आए। बादा जो है ये ज़र्फ़ होकर इस्तेमाल होता है, मुज़ाफ़ होकर इस्तेमाल होगा। उसके बाजू वाला जो है उसके बाद जो लफ्ज़ आएगा वो मजरूर होगा। ज़ालिका क्योंकि इसमें इशारा है और ये मबनी है, इसलिए ये मजरूर है, लेकिन यहाँ पर एराब आपको मबनी होने के से ज़बर का ही नज़र आ रहा है। बादा ज़ालिका, उसके बाद, यानी गए फिर उसके बाद वापिस आए। उसके बाद फरमाने अरादा व अरादा अन यबनिया बैतन लिल्लाह। तो यहाँ पर आ जाइए आप। अरादा फेल माजी है, वाहिद मुज़क्कर गायब का सिगा, ठीक है ना। अरादा युरीदु इरादतन, इरादा करना, बाबे इफ़ाल से। अरादा युरीदु इरादतन, बाबे इफ़ाल से, ठीक है। इसका मादा क्या होगा? रॉ वाउ दाल। इसका मादा क्या होगा? रॉ वाउ दाल। तो अरादा चाहा, इरादा किया। अन यबनिया, अन जो है नवासिब मुजारे है, अन की वजह से जो है यबनिया की या पर जबर है। बना यबनी बुनियानन, बनाना, कंस्ट्रक्ट करना। तो वह अरादा अन यबनिया, अन नवासिब मुजारे भी है, साथ में जो है फेल को मजदरी मायने कर देता है। मजदरी मायने यानी यबनी के मायने क्या होगा? बनाता है या बनाएगा वो एक मर्द। अन आने से क्या हो जाएगा? अन यबनिया, बनाना, नून अलिफ ना, मजदरी मायने। वह अरादा अन यबनिया, और उन्होंने बनाना चाहा, और उन्होंने बनाने का इरादा किया। बैतन लिल्लाही, बैतन नकीरा है, बैतन क्या है? नकीरा है। तो बैतन नकीरा हो गया। तो बैतन नकीरा हो गया तो क्या हो गया? ये एक घर, लिल्लाही अल्लाह के लिए। अरादा फेल हुआ, जमीर उसमें फाइल, ठीक है ना। तो ये इसको यहां पर रोक दें। अब बनिया यबनिया से चल तरकीब करें। यबनिया फेल हुआ, जमीर उसमें फाइल। बैतन जो है मफूल भी हो गया। लिल्लाही जार मजरूर हो गया, लाम हरफ जर, और लफ्ज़ अल्लाह मजरूर। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का एक घर बनाना चाहा, अल्लाह का एक घर बनाना चाहा। वकानतिल बुयूतु कसीरतन, अब मिलाकर पढ़ेंगे तो यहां जेर दे देंगे, ठीक है ना। जहां पर भी जज्म होता है, अक्सर जगह पर क्या होता है, जब मिलाना हो तो आप जेर देते थे। काना फेले नाफिस है, ठीक है ना। अल बुयूतु काना का इस्म है, और कसीरतन काना की खबर समझ लें। वकानतिल बुयूतु कसीरतन, और बहुत से घर थे, यानी
جب پانی آ گیا زمزم کا تو دنیا بھر میں بھی جو ہے پہلے سے بہت سے گھر تھے لیکن اللہ کا گھر کوئی نہیں تھا. تو مصنف کہہ رہے ہیں وکانت البیوت کثیرتن، بہت گھر تھے. وما کان بیت للہ، اور نہیں تھا، وما کانا اور نہیں تھا، بیتن کوئی گھر، نکیرہ کا ترجمہ نا کوئی سے بھی کر سکتے ہیں ایک سے بھی کر سکتے ہیں، یہاں پر کوئی کریں گے زیادہ بہتر ہو جائے گا. نہیں تھا کوئی گھر للہ اللہ کے لیے. وما کانا بیتن للہ، کانا فعل ناقص، بیتن کانا کا اسم، للہ جار مجرور، ٹھیک ہے نا. تو کوئی گھر اللہ کا نہیں تھا. یعبدون، یعبدون، عبد یعبد عبادتن پہلے سبق سے آ رہا ہے. وہ لوگ عبادت کرتے ہیں، وہ سب عبادت کرتے ہیں یا کریں گے. فیہ اس میں، یہ فعل مضارع جمع مذکر غائب ہو گیا باب نصرہ سے. فیہ جار مجرور اس سے، اس میں اللہ یہ مفعول بھی ہو گیا. یعبدون فیہ اللہ، یعبدون فعل اس میں ہم ضمیر یا جو ہے جو دکھ رہی ہے وہ ضمیر جمع ضمیر کیا ہے مرفوع متصل ہو جائے گی، اس کا لفظ اللہ کیا ہو جائے گا مفعول بھی ہو جائے گا. فی جار مجرور، فی ہی جار مجرور ہو جائے گا. یعبدون فیہ اللہ، اس میں اللہ کی عبادت کرتے ہیں. یعنی مصنف کہنا کہ چاہ رہے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام گئے اور واپس آئے اس کے بعد اور چاہا اللہ کا ایک گھر بنانا، یعنی مکہ مکرمہ میں اللہ کا ایک گھر بنانا چاہا. پھر مصنف ایک سیناریو بتا رہے ہیں آپ کو یہاں سے، اور بہت زیادہ گھر تھے لیکن کوئی گھر نہیں تھا جس میں اللہ کی عبادت کی جائے. وما کان بیت للہ یعبدون اللہ یعبدون فیہ اللہ، یعنی وہاں پر بہت سے گھر تھے لیکن کوئی ایسا گھر نہیں تھا جو خالص اللہ رب العزت کی عبادت کے لیے. ٹھیک ہے، بات سمجھ میں آ گئی؟ کچھ سوال ہو تو آپ کمنٹ کر کر پوچھ سکتے ہیں. اس کے بعد مصنف فرما رہے ہیں وَأَرَادَ إِسْمَاعِيلُ أَن يَبْنِيَ بَيْتًا لِلَّهِ مَعَ وَالِدِهِ، سیم جملہ ہے، مع والدی کا اضافہ ہے. اور اسماعیل علیہ السلام نے چاہا گھر بنانا اللہ کے لیے مع والدی، اپنے والد کے ساتھ. والد ماں جو ہے مضاف ہو کر مستعمل ہوتا ہے، والد مضاف الیہ ہو جائے گا، پھر مضاف بھی ہو جائے گا، مضاف الیہ پلس مضاف، اور ہا ضمیر کیا ہو گئی مضاف الیہ. اور اسماعیل علیہ السلام نے اللہ کا ایک گھر بنانا چاہا اپنے والد کے ساتھ. تو ٹھیک ہے، اس کا ترجمہ آسان ہے. نقل ابراہیم و اسماعیل الحجارۃ من الجبال. نقل ینقل نقلا باب نصرہ سے، نون قوف لام مادہ ہے، نون قوف لام مادہ ہے، نون قوف لام مادہ ہے باب نصرہ سے. نقل فعل ہو گیا، ابراہیم فاعل ہو گیا، واو حرف عطف ہو گیا، اسماعیل معطوف ہو گیا. ابراہیم معطوف علیہ اور معطوف مل کر یہ فاعل ہو جائے گا. یہ آسانی کے لیے یہ دونوں جو ہے یہ فاعل ہو گئے. الحجارۃ یہ مفعول بھی ہو گیا، من حرف جر ہے، الجبال جو ہے مجرور ہے، جبل کی جمع جبال ہے، حجر کی جمع حجارتن ہے، احجارن آتا ہے، یہاں حجارن استعمال ہوا. ٹھیک ہے، تو نقل ابراہیم و اسماعیل الحجارۃ من الجبال. نقل کرنا، منتقل کرنا، لے جانا، جیسا آپ گھر بناتے خود برکس وغیرہ لے جاتے نا آج کے زمانے میں. کون لے گئے؟ ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام نے. کیا لے کے گئے؟ پتھر، من الجبالی پہاڑوں سے. ابراہیم اور اسماعیل علیہم السلام نے پہاڑوں سے پتھر منتقل کیے. گھر بنانا ہو تو پتھر ہونے کی ضرورت ہے، تو پہاڑوں سے پتھروں کو انہوں نے منتقل کیا، لے گئے. وکان ابراہیم یبنی الکعبۃ بیدہ. کانا فعل ناقص، ابراہیم اس کا اسم، یبنی فعل مضارع ہے، واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، پیچھے تفصیل آ گئی. الکعبۃ مفعول بھی ہو جائے گا، اس میں ہوا ضمیر فاعل ہے جو ابراہیم علیہ السلام کی طرف لوٹ رہی ہے. تو ابراہیم کانا کا اسم ہو گیا، یبنی فعل ہے جمع مذکر غائب، ہوا ضمیر اس میں فاعل ہے، الکعبۃ جو ہے یہ مفعول بھی ہے، با حرف جر ہے، یدن ہاتھ کہتے ہیں، یا جو ہے مجرور ہو جائے گا، اور بعد میں ہا ضمیر جو ہے ضمیر مجرور متصل ہو جائے گا. اور ابراہیم علیہ السلام کعبہ کو اپنے ہاتھوں سے بناتے تھے. ابراہیم علیہ السلام خانہ کعبہ کو اپنے ہاتھوں سے بناتے. بیدیہ، با پلس ید پلس ہا، بیدیہ کا کیا ہو جائے گا، یہ با ہو گیا پلس یدن ہو گیا پلس ہا ہو گیا. ابراہیم علیہ السلام خانہ کعبہ کو اپنے ہاتھوں سے بناتے تھے. وکان اسماعیل یبنی الکعبۃ بیدہ، اور اسماعیل علیہ السلام خانہ کعبہ کو اپنے ہاتھوں سے بناتے تھے.
अब ये ताबीरात है, देखिए आपको ताबीरात सीखनी है। ऊपर है ना वरादा इस्माइल व यब्निया बैतन लिल्लाही, उसी तरह वकाना इब्राहिम यब्निल काबता बियदिही। तो आप कह सकते हैं वकाना सुलेमानु यबनी बैतुल मक़दसी बियदिही, सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने हाथों से बैतुल मुक़द्दस को बनाया। ठीक है ना, जुमलों की प्रैक्टिस करने के लिए। हाँ, हालांकि वहां पर जिन्नात थे, पूरा तफसील जो है आपको पढ़ेंगे आप सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में जब पढ़ेंगे तो। उसके बाद फरमाने वकाना इब्राहिम यस्कुर, वकाना इब्राहिम यस्कुरुल्लाह, इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह को याद करते थे। तो काना इब्राहिम की तरकीब ऊपर चलते आ रही है, तो उसको जो है हमको बार बार जो है दोहराने की जरूरत नहीं होगी। ठीक है ना। तो काना इब्राहिम काना इस्माइल आपके लिए कॉमन है। यस्कुरु फेल मुसारे, ज़करा यस्कुरु ज़िक्रन, जिक्र करना, याद करना। दा यदउ दावतन, दुआ करना। ठीक है ना। वकाना इब्राहिम यस्कुरुल्लाह, इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह को याद करते थे। वयदउ, और अल्लाह से उससे मांगते थे, दुआ करते थे। अब आप क्या करोगे, इसकी तरकीब जो है कमेंट में लिखकर भेजोगे, चाहे उर्दू और रस्मुल खत हो आपके पास तो वहां लिख दे, या इंग्लिश हो तो इंग्लिश से लिख दे, रोमन से। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह को याद करते थे और अल्लाह से मांगते थे, दुआ करते थे। सेम है वकाना इस्माइल यस्कुरुल्लाह वयदउ, और इस्माइल अलैहिस्सलाम अल्लाह को याद करते थे और उससे दुआ मांगते थे। अब आपको कहना है कि मेरे वालिद अल्लाह को याद करते थे और अल्लाह से मांगते थे, तो इन दो जुमलों की बुनियाद पर आप उसको कैसे बनाओगे, वो भी कमेंट कर कर जरूर बताना। मेरे वालिद अल्लाह को याद करते थे, या मेरी वालदा अल्लाह को याद करती थी और अल्लाह से मांगती थी, वो कैसे बनाना है आप लिखकर बनाएंगे। क्योंकि क़ससुन नबीयीन का सिर्फ ये मकसद नहीं है कि आपको अंबिया अलैहिस्सलाम के वाक़े बताएं, असल मकसद है कि आपको अरबी ज़बान से करीब करें। तो उसकी ताबीरात होती हैं, हर ज़बान के अपने इडियम्स एंड फ्रेजेस होते हैं, उनके जुमले बनाने का तरीक़ा होता है। वही चीज़ें वाक़ियात के ज़रिए मुसन्निफ़ आपके जहन में बिठाना चाहते हैं, तो आप उनको भी सीखते चलें कि सिर्फ वाक़ियात को या तरकीब को हल ना करें। अब क्या दुआ करते थे, रब्बना, ए हमारे परवरदिगार, तकब्बल, तकब्बला या तकब्बलु तकब्बुलन, कबूल करना, कबूल कीजिए, फेल अमर है तकब्बल, मिन्ना हमारी तरफ से, रब्बना यहाँ पर या पोशीदा, या रब्बना ए हमारे परवरदिगार, तकब्बल आप कबूल कीजिए, फेल अमर है, मिन्ना हमारी तरफ से, इन्ना का बेशक आप, इन्ना हुर्फे मुशब्बह बिल फेल, काफ ज़मीर जो हो गया इन्ना का इस्म हो गया, अंत समीउल अलीम ये पूरा इन्ना की खबर हो गया, क्योंकि इन्ना अपने इस्म को नसब और खबर को रफा देता है। अंता क्योंकि ज़मीर है, ज़मीर मबनी है, तो इसलिए एराब जो है उसका तब्दील नहीं होगा। समी और अलीम जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सिफ़ात आई हैं और इस पर रफ़ा है, इस बात की अलामत है कि वो इन्ना की खबर है। समी खूब सुनने वाला, अलीम खूब जानने वाला। रब्बना ए हमारे परवरदिगार, तकब्बल मिन्ना हमारी इस मेहनत को कबूल कर लीजिए, इन्नक अंत समीउल अलीम बेशक आप खूब सुनने वाले हैं और खूब जानने वाले हैं। उसके बाद मुसन्निफ अलैहि रहमान ने देखिए इसी फेल जो है फेल अम्र से दुआ की गई थी, यहाँ पर उसी को फेल माजी में कन्वर्ट किया। व तक़ब्बलल्लाहु मिन इब्राहीम व इस्माइल, व तक़ब्बलल्लाहु, तक़ब्बला फेल माजी है, अल्लाह इस फाइल है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कबूल किया। क्या कबूल किया, वही दुआ जो कर रहे थे, कबूल की किससे, मिन इब्राहीम व इस्माइला, इब्राहिम गैर मुनसरिफ इसलिए ज़बर आया, इस्माइल गैर मुनसरिफ इसलिए ज़बर आया, इस्माइल इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल की। व बारका फिल काबती, बारका युबारिकु मुबारकतन, बाब मुफ़ाअलत से है, मादा है बा रा काफ, और बरकत दी खाने काबा में। फिर फरमाने नहनु नतवज्जहु इलल काबती फी कुल्ली सलातिन, नानू हम, नतवज्जहु तवज्जह, ये तवज्जहु तवज्जुहन, रुख करना, डायरेक्शन लेते ना हम, नियत करते ना दिल में या जबान से भी कहते हैं कि हम हमारा रुख खाने काबा की तरफ, तो नानू नतवज्जहु हम रुख करते हैं, ये जमा मुतकल्लिम का सिगा हो गया, हा ज़मीर जो है मंसूब मुत्तसिल हो गई, इलल काबती खाने काबा की तरफ, फी कुल्ली सलातिन, फी हर्फ जर हो गया, कुल्ली मुजाफ, सलातिन मुजाफ इलैह, ये दोनों मिलकर फी का जो है मजरूर हो गया। हर नमाज में हम उसकी तरफ, खाने काबा की तरफ तवज्जो करते हैं, रुख करते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इस्माइल अलैहिस्सलाम ने दुआ की, या अल्लाह ऐ हमारे रब हमारी दुआ को कबूल कर, हमारी दुआओं को कबूल कर, बेशक आप खूब सुनने वाले, खूब इल्म रखने वाले हैं। फिर फरमाने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम की दुआ को कबूल किया, खाने काबा में बरकत दी, हम हर नमाज में खाने काबा की तरफ मुतवज्जह होते हैं। फिर फरमाने व युसाफिरुल मुस्लिमून इलल काबत, साफरा युसाफिरु मुसाफरतन, सफ़र करना,
سفر کرتے ہیں مسلمان خانے کعبہ کی طرف، یساویرو فعل ہو گیا، المسلمون فاعل ہو گیا، الالکعبتی جار مجرور ہو کر یہ جملے کے متعلق ہو، کعبے کی طرف، فی ایام الحج حج کے ایام میں، فی حرف جر ہو گیا، ایام مضاف، الحج مضاف الیہ، مضاف الیہ سے مل کر یہ مجرور ہو گیا فی کا، یوم کی جمع ایام ہو گئی۔ تو مسلمان خانہ کعبہ کی طرف سفر کرتے ہیں حج کے دنوں میں، وَيَطُوفُونَ طَوَافَ يَطُوفُ طَوَافًا، جی یطوفون فعل مضارع ہو گیا، جمع مذکر غائب، ٹھیک ہے نا، وہی مسلمانوں کی طرف اشارہ ہے، بالکعبتی خانہ کعبہ کے چکر لگاتے ہیں، طواف کرتے ہیں، ویصلون اور نماز پڑھتے ہیں، صلی یصلی نماز پڑھتے ہیں، اندہا اس کے پاس۔ تو ان دو پوائنٹوں میں کیا فرمایا کہ اور مسلمان خانہ کعبہ کی طرف ایام حج میں سفر کرتے ہیں اور خانہ کعبہ کے چکر لگاتے ہیں، 7 مرتبہ طواف جو کرتے ہیں نا، اور خانہ کعبہ کے پاس نماز پڑھتے ہیں۔ بارک اللہ فی الکعبۃ، اللہ رب العزت نے خانہ کعبہ میں برکت دی۔ وتقبل من ابراہیم و اسماعیل، اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کی دعا قبول کی۔ صلی اللہ علی ابراہیم وسلم، درود و سلام ہو ابراہیم علیہ السلام پر۔ صلی اللہ علی اسماعیل وسلم، درود و سلام ہو اسماعیل علیہ السلام پر۔ وصلی اللہ علی محمد وسلم، درود و سلام ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ دیکھیں صلی کے معنی کیا آتے ہیں، متفرق معنی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اللہ رب العزت کی طرف جب نسبت ہوگی تو اس کا مطلب ہوگا کہ رحمت کا نازل کرنا۔ فرشتوں کی طرف جب نسبت ہوگی تو اس کا مطلب ہوگا کہ رحمت کی دعا کرنا، استغفار کی دعا کرنا۔ بندوں کی طرف نسبت جب ہوگی تو بندے جب کریں گے تو آپ جو ہے اللہ رب العزت سے دعا کریں گے رحمت کی۔ تو اللہ صلی اللہ علی ابراہیم، اللہ رب العزت جو ہے ابراہیم علیہ السلام پر رحمت نازل فرمائے، وسلم اور سلامتی نازل فرمائے، اسی طرح اسماعیل علیہ السلام پر، اسی طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ یہاں پر ہمارا سبق الکعبۃ مکمل ہوا۔ انشاءاللہ کوشش ہوگی کہ آگے کے اسباق بھی بتائیں جائیں۔ ممکن ہے بعض چیزیں جو ہے جو کتاب شروع کی گئی تھی اس کے حساب سے کچھ چیزیں کمی، کچھ چیزوں کی زیادتی ہوئی ہوگی، تو جو چیزیں آپ کے فائدے کی تھیں اور وہ اس سبق میں شامل نہیں ہوئی، آپ ضرور بتانا، میں انشاءاللہ جو ہے ان چیزوں کو شامل کرنے کی کوشش کروں گا۔ پھر ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے سبق میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔